तो हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल केम छो ना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है। टीवी वाला बिग बॉस, ये जिंदगी का बिग बॉस शुरू हो गया है। सब घर में बैठे हैं, लेकिन कुछ लोग हैं जो कि उल्लंघन कर रहे हैं। अब हाल ही में मैं यहाँ पर आया 2 दिन की छुट्टी के लिए, और छुट्टी हो गई। मेरी नहीं, हम सब की। ये कोरोना कोविड-19 ने सबकी छुट्टी कर दी। पहले ऐसा लगा कि फ्लू है, ख़त्म हो जाएगा, घर चले जाएंगे। फिर ये लॉकडाउन हुआ। जब ये लॉकडाउन हुआ तो मामला बड़ा गंभीर, बड़ा सीरियस हो गया, क्योंकि यहाँ पे पूरा ख़ानदान है, पूरा परिवार है। हमारी अम्मी हैं, हमारी 2 बहनें हैं, उनके बच्चे हैं, और कुछ काम रिलेटेड लोग आए थे जो कि अब जाके इस कोरोना वायरस कोविड-19 के अंदर दोस्त बन गए। तो यहाँ पर हमने एक रूल बनाया कि यहाँ पर जो है वो यहीं पर रहेगा, और बाहर का कोई नहीं आएगा, और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा। तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है। अब हमने कुछ वेजिटेबल्स के लिए हमारे एक बहुत ही अजीज़ करीबी दोस्त को पास में ही 5-6 किलोमीटर दूर एक गांव में भेजा राशन खरीदने के लिए। तो आजकल पुलिस का बहुत ज़्यादा पहरा है, जो कि बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अब पास तो था उनके पास गाड़ी का, तो वो गए, उनको पुलिस ने रोका। तो इन्होंने क्या किया कि पुलिस वाले से बात करते हुए उन्होंने अपना मास्क निकाल लिया। तो पुलिस वाले ने कहा उनसे कि ये मास्क पहनो, दूर हटो और ये मास्क पहनो। तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया। यहाँ पर आए, उन्होंने ये कहानी बयान की, और मैंने उनसे कहा कि ये जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए, वही आपने किया, और नहायत ही बेवकूफ़ी की चीज़ की। दिमाग से निकल गया। सोचा कि बात कर रहा हूँ तो मुंह दिखा के बात करूँ, जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त। अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहाँ लेके जा रहा हूँ, वो मेरी बात गौर से सुने। किसी भी बीमारी में रिज़ल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुखदायक बात है, और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन किसी पॉजिटिव पेशेंट के दिमाग में एक नेगेटिव थॉट आ जाना, एक उसका संयम खो देना, होप खो देना, वो उससे बुरी बात है। और जो पॉजिटिव टेस्टेड पेशेंट है, उसका दुख ना समझना, वो एंटी ह्यूमन, एंटी इंसानियत है। जो पॉजिटिव टेस्टेड पेशेंट है, उसके बाद ये समझ में आ जाती है कि हमने एहतियात नहीं रखा, गलती हमसे हो गई। और जो नेगेटिव है और एहतियात नहीं रख रहे हैं, वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे, ये गारंटी है। और फिर अपने पूरे ख़ानदान को ये बीमारी दे देंगे। ख़ानदान से मोहल्ले को, मोहल्ले से शहर को, शहर से पूरे हिंदुस्तान को। क्या कहा है गवर्नमेंट ने कि बाहर मत जाओ, सोशल गैदरिंग्स ना करो, यही कहा है ना। दोस्त यारों से ना मिलो, आइसोलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो, परिवार के साथ वक्त गुजारो। ये सब किसके लिए? उनके लिए नहीं, हम सब के लिए। नमाज पढ़ना है घर पे पढ़ो, पूजा पाठ करनी है घर पे करो। बचपन में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है, तो अगर भगवान के घर जाना, अल्लाह के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है, तो निकलो भाग। मरना तो एक दिन सबको है, लेकिन क्या कोई मरना चाहता है? ये यहाँ पर आके ये बात चेंज कैसे हुई? इंडिया के आवाम को, इंडिया की आबादी को कम करना चाहते हो? स्टार्टिंग विथ योर ओन फैमिली। तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता पिता, तुम्हारे बुजुर्ग, जिन्होंने तुम्हें पाल पोस के बड़ा किया है, उनके साथ शुरुआत करोगे। अब आप बताओ, पुलिस का साथ देना, गवर्नमेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना, जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं? वो लोग इस बात का जवाब दो जो कि गवर्नमेंट की बात नहीं सुन रहे, कि वो सही है, गलत है, करेक्ट है, रॉन्ग है, नेगेटिव सोच रहे हो या पॉजिटिव सोच रहे हो। अगर आपके एक्शन सही होते तो ये लॉकडाउन अभी तक के ख़त्म हो गया होता,
اور کرونا وائرس بھی۔ اگر آپ ایسے باہر نہیں نکلتے گروپس میں دوست یاروں کے ساتھ تو پولیس والے آپ کے پٹھوں پر ڈنڈا نہیں مارتے۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے اس میں کہ پولیس والوں کو مزہ آ رہا ہے؟ کس نے روکا آپ کو راشن لینے میں؟ جاؤ نا، کس نے روکا ہے؟ کھانے پینے کا سامان لینے جاؤ، گھر ترنت آ جاؤ، پاس میں جاؤ، کس نے روکا ہے؟ ماسک پہنو، گلوز پہنو، اکیلے جاؤ۔ گورنمنٹ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ راشن پانی سب کو ملے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پولیس والے، ڈاکٹرز، نرسز جو بینک میں کام کر رہے ہیں ان کو کرونا وائرس نہیں ہوگا؟ ان کے پریوار کو نہیں ہوگا؟ لیکن ان کو دیکھو، پھر بھی وہ 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں۔ کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ آپ کے لیے کام کر رہے ہیں، اور وہ بھی آپ کو روکنے کے لیے نہیں، کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے کر رہے ہیں۔ کیونکہ یہ بیماری اونچ نیچ، جات پات، امیر غریب، چھوٹا بڑا، کم عمر، ہم عمر، بڑی عمر کچھ نہیں دیکھتی۔ اب یہ پولیس والوں کی ڈیوٹی ہے، وہ نبھا رہے ہیں، اور آپ کی ڈیوٹی صرف اتنی ہے کہ آپ گھر پہ بیٹھیں، اور وہ بھی آپ نہیں نبھا رہے۔ میں کچھ ایسے لوگوں جانتا ہوں جو گھر کے باہر کبھی نہیں نکلتے تھے، جب سے یہ بولا گیا کہ گھر سے باہر مت نکلو انہوں نے نکلنا شروع کر دیا ہے۔ اب جو ڈاکٹر اپنی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، پولیس والے اپنی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، نرسز اپنی جان کو خطرے میں ڈال رہی ہیں، اور بینک میں کام کر رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ اپنے اے ٹی ایم اور اپنے اکاؤنٹ سے پیسے نکال رہے ہیں اپنے کھانے پینے کے لیے، آپ ان کی بھی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہو۔ یہ کمال ہے۔ ڈاکٹر آپ کی جان بچانے کے لیے آئے، نرسز آپ کی جان بچانے کے لیے آئے، اور آپ نے ان پہ پتھر برسا دیا۔ جو کرونا سے ڈیٹیکٹ ہو رہا ہے، واہ، وہ ہاسپٹل سے بھاگ رہا ہے۔ بھاگ کے جاؤ گے کہاں؟ کس اور بھاگ رہے ہو؟ زندگی کی اور بھاگ رہے ہو یا موت کی اور بھاگ رہے ہو؟ اگر یہ ڈاکٹر تمہارے علاج نہیں کرتے اور پولیس سڑکوں پہ نہیں ہوتی تو چند لوگوں کی وجہ سے، جن کے دماغ میں یہ چل رہا ہے کہ ہمیں نہیں ہوگا، وہ ہندوستان کے ڈھیر سارے لوگوں کو لے کر چل بسیں گے۔ دیکھو، میں ان کی بات سمجھتا ہوں جن کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے، بچوں کو کھلانے کو نہیں ہے۔ اب انہیں میں سلام کرتا ہوں، کیونکہ وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ پریوار گزر جانے سے بہتر ہے کہ یہ بنا کھائے پیے یہ وقت گزر جائے۔ بہت اچھا کام ہو رہا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ واقعی میں ہندوستان ایک دوسرے سے دل سے جڑا ہے۔ لیکن چند جوکروں کی وجہ سے یہ بیماری پھیلی جا رہی ہے۔ اگر آپ کے ایکشن ایسے نہیں ہوتے تو پولیس کے لیے ایکشن ویسے نہیں ہوتے۔ اگر آپ کے ایکشن ایسے نہیں ہوتے تو ہزاروں پولیس والوں کو، ہزاروں ڈاکٹرز کو، نرسز کو اور عوام کو کرونا وائرس نہیں ہوتا، اتنے لوگوں کا کام تمام نہیں ہوتا، اور ابھی تک ہم سب واپس سے کام پہ لگ گئے ہوتے۔ چائنا سے شروع ہوا ہے، چائنا میں کب کا ختم ہو گیا، لیکن ان چند لوگوں کی وجہ سے پورا ہندوستان ایک لمبے سمے کے لیے گھر پہ بیٹھے گا۔ مان لیا بڑے طاقتور ہوا، بڑے بہادر ہوا، کتنے بہادر، اتنے طاقتور ہوا کہ آپ اپنے پریوار والوں کو کاندھا دو گے، ان کی ارتی اٹھاؤ گے؟ اتنا جگر ہے آپ کا؟ کیوں آپ یمراج اور ملک الموت بننا چاہتے ہو؟ اور کیوں اپنے پریوار کے لوگوں پہ اِنَّ لِلَّہِ ہے اور رام نام ستیہ ہے پڑھنا چاہتے ہو؟ ہر بات کے دو پہلو ہوتے ہیں، اس کے بھی دو ہی ہیں۔ ایک پہلو یہ ہے کہ ہم رہیں، دوسرا پہلو یہ ہے کہ کوئی نہ رہے۔ آپ ڈیسائیڈ کرو، اور سب شکریہ ادا کرو پولیس فورس کا، ڈاکٹرز کا، نرسز کا، جو بینک میں کام کرتے ہیں ان کا رسپیکٹ کرو، ان کو جن کو ہوا ہے، اور احتیاط رکھو کہ یہ آگے نہ پھیلے، اور دعا کرو کہ وہ نوبت نہ آئے جہاں پر آپ کو سمجھانے کے لیے ملٹری بلائی جائے۔ دھنیہ واد۔